सारी तुम्हारी तसल्ली वास्ते सैयद कायनात तय्यब कायनात अम्मी आयशा तो सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अनहा दा जुमला ही मेरे ख्याल दुनिया के सोने चांदी तो घट नहीं ऐसा कीमती जरा महबूब की वफात हसरत आयात लगे तो दो जुमले जड़े फरमाए वो हदीस की किताबें लिखी पढ़े करें। एक जुमला फरमाए ने अपने भणीजे को आखे ने पुत्र अनस तेरे हथे किवें गवारा कीते तेरे हथे किवें तेरे हथे ताकत ही होसी कि तू पिछे मुहम्मद अरबी की कबर से मिट्टी किवें सट्टी होसी तेरे दिल किवें गवारा कीता हो। और दूसरा बड़ा अजीब जुमला सारी तुम्हारी अम्मी ऐशा रज़ी अल्लाह तआला ने बड़ा फरमाया बड़ी रजीत से फरमाए ने फरमाया ये दुनिया अगर हमेशा रहन की जा होंगी दुनिया अगर हमेशा रहन की जा होंगी तो मेरा मुहम्मद अरबी दुनिया सुनावे जिन्हें महबूब ही दुनिया तो पर्दा फरमा के बाकी कह रहना ही दुनिया के उत्ते बाकी कह रहना ही दुनिया के उत्ते। लेकिन उलमा ने लिखने की कमी नहीं छोड़ी और पुजावने की कमी नहीं छोड़ी। मैं अदा जो भी ज़ख़ीरा अहादीस रसूलुल्लाह तो बाद और किताबुल्लाह तो बाद माजी करीब या माजी बईद दे माहिरीन कुरान और सुन्नत ने जिन्हें किताबा लिखे उन्होंने एक एक मिसरा साढ़े अखी खोलने वास्ते काफ़ी है। मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह ने मसनवी शरीफ एक किताब लिखी है अगे हर घर ये किताब पढ़ी हुई होनी किताब का ना ही तक ही कोई नहीं जानता जिमें असद आदू ना हर घर डिस्परीन जरूरी है हर घर पैनाडाल पई होवे कई वेले सिरे दर्द पै सकते कई वेले बुखार पै सकते कितना बचूं यकीन करो अल्लाह गवाह है पहले हर घर कुरान पे मौजूद होंदा है या हदीस रसूलुल्लाह मौजूद होंदी माजी करीब उलमा दे ज़माने मसनवी शरीफ पई होंदी है भी को पढ़ो ते सारे अल्लाह पाक हिदायत दे राह खोलने सी और अल्लाह पाक से तौबा दी तौफीक इस तरह दी किताबां शेख सादी दा किताबां मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह फरमानन एक फारसी च लिखी ने पर मैंने बंदा याददारी ब वक्त ज़ाद ने तू गिरिया हम खंदा बू पर मैं तू वक्त को नहीं जानता जेरे वेले तू जम्या हमें हुण जे वेले तू रोंदा पिया हमें बाल जो जमदे तो रोंदे हुई जमदे तू रोंदा पिया हमें तेरे प्यू तेरे माँ तेरे अदीब तेरे अकारिब ओ तेरी आवन की खुशी है तू रोंदा पिया हमें वो खिलते खड़े हुण जी जिंदगी गुजार तू इवें बन जिले दुनिया करे वने तू खिलता होया वने तेरी जुदाई तेरे दोस्त रोंदे खड़े वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह ने अपने भरपूर अल्लाह पाक की गैबी मदद और नुसरत नाल अपने भिरावे नाल अपने अजीजे नाल अपनी औलाद नाल कमा हक कहू मुहब्बत का हक अदा कर दिते। असा सारे दुआ गो हैं कि अल्लाह पाक उन्होंने मकसद फरमावे। सारे इस प्रोग्राम के अंदर जेडे हुण वक्त दुआइया तकरीब है दुआ थी और 3 दिन तक ताज़ियत चल सी जेड़ा कि सुन्नत और शरीयत का हुक्म है। 3 दिन तो बाद फिर इस सदे जरा ताज़ियत ही जरा घट है खत्म कर दिता वे सी जी 3 दिन तक और उस तो बाद बाकी कुरान खानी या इस तरह दी चीज़ां या रस्मां वाले सब यकीन फरमाओ खुद इन रस्में के सख्त मुखालिफ हैं और सारा हक बन दे कि असा उन्होंने मिशन को उत्ते चलाऊँ उनका मशवरा एज भी जलसे की सूरत ज़्यादा मौजू है। सारे अकाबरीन असा जो अपने साथी को लिखे अपने बुजुर्गों को लिखे उन्हें भी इवें किए कि अकाबरीन को सर के कुरान का बात सुने को जलसे का अंदाज दिते ने और उन्होंने वास्ते दुआ करा छोड़िए। तो इस 3 दिन तक ताज़ियत चलती रहा सी अज उनकी पहली दुआ है सारे इस महफिल के अंदर यकीन करो इतने अल्लाह के महबूब लोग बैठे और तुसा अल्लाह के यकी महबूब जरा कलमा पढ़ के तो अल्लाह का महबूब है मोती मोती होंगे हीरा हीरा होंगे चाहे नाली पे होवे वाली वो हीरा है उनको सफाई की जरूरत है लेकिन उन्हें हीरे होने कोई शक नहीं। तुसा जितने हजरात बैठो मैं तुसा कने सारे कने कमजोर हाँ तुसा सारे मेरे को ज्यादा नेकी इल्म अमल तकवे ज्यादा हो तुसा सारे कीमती हो लेकिन उन्होंने कुछ लोग अल्लाह के चुने हुए होंगे मेरे वालिद साहब आशिकानी ना दे मूंढे ते चाक नहीं थे
کوٹ مٹھن تو گھن کے سڑک کچی ہوندی ہے ٹانگے چلدے ہیں ٹانگا نکل گیا ہے منڈے دے چاہتے استادیں دے گھر حضرت محترم استاد لوگ حافظ مولا بٹ صاحب دعوت برکات عالیہ بیٹھن اور ساری برادری جان دی ہے کہ سارے پرانے محسن اور مربین اور سارے والد صاحب انہوں دے عاشق اور انہوں کو اپنا محسن سمجھتے ہیں اور مولانا عثمان صاحب دے استاد ہیں تقریباً کوئی 25-30 بچے لڑکے حفاظ ہیں جو ساری قوم دے اندر ہیں پہ انہوں دے سارے استاد ہیں اور 3 سال یہ مدرسہ پہلے کچا ہوتا اج پکا بنیا کھڑے میں سمجھتا ہوں اللہ کی محنت ہے لیکن کئی بندے کا اپنا اپنا ایک قبولیت کا ٹائم ہوندے سارے مہمان ہیں بیٹھے ڈیرہ غازی خان تو قاری استاد الحفاظ جنہوں نے 40 سال تک طے کری تے چٹائی دے اتنے اللہ کا قرآن پڑھایا اور اج تک پڑھنے بیٹھے قاری عبدالقدوس صاحب تشریف فرمائن والد صاحب جناب انہوں کی جی تعلق ہے میں لفظ ہی کوئی نہیں جو میں بیان کر سکاں تو والد صاحب کی اندر کتنی محبت کرتے ہیں اور کتنا حکمت نال پیار کرتے ہیں بٹا گپا نے نہیں صحیح طے کری تھے 3 سال سارے گل گزار دے گئے اور ایویں سارے استاد دے صاحبزادے وہ استاد انہیں سب کو اکھی دیتے وہ استاد انہیں ساری انگلی پکڑی ہے حضرت مولانا محمد رمضان صاحب مزاری رحمت اللہ علیہ انہوں نے فرزند ارجمند وہ بھی تشریف گھنے بیٹھے اس سامنے حضرات ایک ہیرا ایک قیمتی آئے بیٹھے جی اور مامو محمد نواز صاحب اس مدرسے کے اندر جھاڑیاں ہیں اتنا سامنے اگ ہا اتنا جھاڑیاں ہیں ابے صحیح نے اور مامو محمد نواز صاحب سان والا تو سارے پیارے ایک ہفتے میں 2 جگہ ضرور تکتے رہتا جنہ کا مدرسہ بنے سان والا سفر کر کے سال اسی سامنے انہوں نے جھاڑیاں کٹ کریں تھے اپنے رل کریں تھے اتنے بچہ ہی مرتے ہیں اور مدرسے دائرہ ہی کٹیں ہیں وہ بھی آئے بیٹھن تو بہرحال سارے آئے بیٹھن میں گزارش کرے سا صرف سفر کی نسبت نال استاد محترم بھی موجود ہیں حضرت استاد حافظ مولانا صاحب دعوت برکات عالیہ سارے سرے کا تاج ہیں ساری شان ہیں فرمان ہیں لیکن تشریف ہیں دیکھو حضرت جی نے فون کیتے سارے مرشد سارے محترم اور سارے محسن و مربی حضرت شیخ مولانا رشید احمد شاہ جمالی صاحب دعوت برکات عالیہ انتہا درجے ضعیف ہیں انہوں نے نائب حضرت مفتی محمد احمد شاہ جمالی صاحب کا بھی فون ہے کہ انہوں کی طرف کنے نمائندگی کرنے ہوئے حضرت جی تشریف گھر قاری عبدالقدوس صاحب میں گزارش کرے سا کہ وہ جو ہے نا دعا کروے سن دعا تو پہلے 1 دفعہ درود شریف 1 دفعہ الحمد شریف والا 3 دفعہ سورت قل هو اللہ شریف اس تو بعد درود شریف اور قاری عبدالقدوس صاحب کوسا کہ جیسا ڈیرہ خان کو تشریف ہے اور 3 سال ہی تھا محنت کر گئے اور ویسے ہی سارے محسن وہ دعا کر